बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम कड़वी बात और मैं हूं ज़ुल्फ़कार पीर। नाज़रीन, सफाई निस्फ़ ईमान है। ये इस पर हमारा ईमान जो है वो इतना पुख्ता नहीं है। अगर पुख्ता होता तो सूरत हाल ये ना होती जो इस वक्त चकवाल शहर में हमें नज़र आ रही है। गंदगी है कि जिसके ढेर हैं और ये गंदगी हर तरफ फैली हुई है। मसाइल हैं और इसमें बहुत सा ताल्लुक़ अवाम की आदात से भी है। इससे पहले कि हम महकमे का ज़िक्र करें, बल्दिया की बात करें, उसकी ज़िम्मेदारियाँ उसको याद कराएं, सबसे पहले अवाम को अपनी ज़िम्मेदारियाँ भी याद रखनी चाहिए। जब आप गंद फैलाने पर तुले हों, जब आप हर वक्त इस बात के लिए तैयार हों कि मैंने गंद ही फैलाना है, तो फिर जितनी मर्ज़ी आप बड़ी से बड़ी फ़ोर्स को ये ड्यूटी सरअंजाम देने के लिए भर्ती कर लें कि शहर को साफ़ रखना है, तो ये मुमकिन नहीं होता। इसमें अवामी तावन बहुत ज़रूरी है। हमने मुतअद्दिद जगह देखा है कि कचरादान लगा है, कोई ड्रम या कोई ऐसा कंटेनर रख दिया गया है, लेकिन उस कंटेनर और ड्रम में कचरा कम और बाहर ज़्यादा होगा। अब ये भी इस हवाले से कहा जा सकता है कि ये हमारी तरबियत ही नहीं है, इसका फुकदान है। तभी तो हम इतने तकलीफ़ भी गवारा नहीं की कि कचरे को उठाकर उस ड्रम में डालें या उस कंटेनर में वो डाल दें। तो जहाँ हालात ये हों वहाँ शहर को कैसे साफ़ रखा जा सकता है, तो आवाम के हवाले से तो ये मुश्किलात ज़रूर मौजूद है। दूसरी तरफ महकमा है यानी बल्दिया, जिसकी बुनियादी ज़िम्मेदारी है कि शहर को आपने साफ़ सुथरा रखना है। कभी वो एक वक्त था कि चकवाल शहर वो छोटा सा हुआ करता था, महज 4 वार्ड हुआ करते थे, फिर ये बढ़ते बढ़ते 8, 10, 16 और अब ये 37 तक तो पहुंच चुके हैं। यानी 5 यूनियन कौंसल पर मुश्तमिल ये शहर है। और हैरत की बात ये है कि सिर्फ एक यूनियन कौंसल यानी शहर की मरकज़ी जो यूनियन कौंसल 5 हैं, वहाँ रेगुलर वो सफाई के इंतज़ामात होते हैं, अमला तैनात होता है, रोज़ाना गाड़ियाँ जाती हैं। इसके अलावा जो 4 यूनियन कौंसल हैं वहाँ सफाई का कोई शेड्यूल नहीं है। बस किसी ने कोई सिफारिश की, किसी ने कोई टेलीफोन कर दिया, करवा लिया, किसी की मिन्नत समाजत की, किसी को कह दिया, तो उस हवाले से कोई सफाई का अमला आ जाए तो आ जाए, वरना रेगुलर प्लान में कुछ शामिल ही नहीं है। जिसकी वजह से आप देख लें कि जो इतराफ़ के इलाके हैं वो ज़्यादा गंदे हैं, वहाँ ज़्यादा गंदगी मौजूद है। और इस वक्त आप स्क्रीन पर वो मनाज़र देख भी रहे हैं, जिस तरह ये गंदगी बिखरी हुई है, तो इससे अंदाज़ा होता है कि जो इदारे हैं वो किस तरह अपने फ़राइज़ सरअंजाम दे रहे हैं और उसके साथ साथ जो अवाम है वो किस तरह थोड़े काम को बढ़ा रहे हैं। इस हवाले से जो मुश्किलात हैं उसको भी ज़रूर मद्देनज़र रखना चाहिए। यानी महकमे की मुश्किलात या उनकी मजबूरियां और उनकी बेबसी वो कितनी है। सबसे पहले आप एक्सियन बल्दिया सैयद साइम सलीम का ये ज़रा क्लिप मुलाज़ा फरमाएं, उनका बयान सुने, फिर बात को आगे बढ़ाते हैं। मेरा नाम मोहम्मद साइम सलीम है और मैं एज एक्सियन म्यूनसिपल कमेटी चकवाल में तैनात हूँ। मेरे पास इस शहर की सफाई, सीवरेज, वाटर सप्लाई का सारा काम है और मैं इसे देखता हूँ। इसमें मैं आपको ये बताता चलूँ कि चकवाल शहर के लिए जो हमारे पास सफाई का स्टाफ है, इसकी हमें जो रिक्वायर्ड स्ट्रेंथ है वो ऑलमोस्ट 200 है। और आबादी की बढ़ती सूरत हाल के मुताबिक जो जितने उस आबादी के लिए हमें रिक्वायर्ड सेंट्री वर्कर्स हैं वो हमारे पास पूरे नहीं हैं। इवन जो हमारी सेक्शन स्ट्रेंथ है जो कि 200 के करीब है, उसमें से भी हमारे पास जो करंटली लोग वर्किंग करते हैं वो तकरीबन 70 के करीब हैं। अब हमारे पास इतने महदूद रिसोर्सेज और इतने महदूद तादाद में सेंट्री वर्कर्स होते हुए हमें शहर की सफाई के लिए मुश्किल का सामना करना पड़ता है। लेकिन फिर भी हमने इस चीज़ को बड़ा ओवरकम किया हुआ है, इस चीज़ को बड़े अच्छे तरीके से मैनेज किया है। जितना हम इसके साथ मैक्सिमम आउटपुट ले सकते हैं वो हम लेते हैं। इन्हीं वर्कर्स को हमने 2 शिफ्टों में तैनात किया हुआ है शहर की सफाई के लिए, ताकि हम शहर को थ्रू आउट द डे पूरा टाइम हम इसे साफ़ रख सकें। तो इसमें अगर हमारे पास ये तादाद पूरी हो जाए तो हम इसमें मज़ीद बेहतरी ला सकते हैं। तो मेरी हमारी इंतज़ामी सूरत हाल को देखते हुए मेरा इसमें सजेशन ये कि होना ये चाहिए कि हमें पूरी रिक्वायर्ड सेंट्री वर्कर्स की स्ट्रेंथ मिलनी चाहिए। जी नाज़रीन, आपने सुना एक्सियन साहब क्या कह रहे हैं। वो तो खुद मजबूर हैं, वो तो खुद कह रहे हैं कि 200 तो असामिया सेक्शन है, लेकिन उसमें से भी सिर्फ महज 70-72 बंदे वो ड्यूटी पर मौजूद होते हैं। तो जब अमला ही नहीं है तो हम कहाँ से सफाई करवाएं। जुज़वी तौर पर तो ये बात
درست ہے، آپ اس کو بالکل اسی طرح مان لیں کہ جتنا عملہ شہر چکوال کے لیے چاہیے وہ درکار نہیں ہے، لیکن بہت سی ایسی چیزیں ہیں کہ جس کو ان وسائل کے ساتھ بھی وہ ٹھیک رکھا جا سکتا ہے۔ یعنی اس سے بلدیہ چکوال کو اختیار حاصل ہے کہ وہ 100 بندہ ڈیلی ویجز کی بنیاد پر بھرتی کر سکتی ہے۔ 100 آپ کے پاس اگر مزید بندے ڈیلی ویجز ہوں اور ان سے صرف صفائی ہی کا کام لیا جائے تو پھر یہ کمی کافی حد تک دور ہو جاتی ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ 100 بھرتی کیے ہی نہیں گئے، بہت سی اسامیاں کو خالی چھوڑ دیا جاتا ہے، وہاں بندے بھرتی نہیں ہوتے یا نہیں کیے جاتے، اور جو ڈیلی ویجز بھرتی ہو بھی جاتے ہیں تو بجائے اس کے کہ ان سے صفائی ستھرائی کا کام لیا جائے ان سے کوئی اور کام لیے جاتے ہیں، کسی کو آفس میں بٹھا دیا جاتا ہے، کسی کو اگر کمپیوٹر آتا ہے تو وہ کمپیوٹر پر بیٹھا ہوتا ہے۔ یعنی جس مقصد کے لیے اسے بھرتی کیا جاتا ہے اس سے وہ کام ہی جب آپ نے نہیں لینا تو پھر صفائی کی صورتحال تو یہی ہونی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو عملہ ہے اس کے بہت سے جو لوگ ہیں روزانہ کی بنیاد پر وہ تو ڈسٹرکٹ کمپلیکس چلے جاتے ہیں، یعنی شہر کے اندر آپ کہہ لیں کہ سب سے مرکز نگاہ ڈسٹرکٹ کمپلیکس ہے۔ اگر شہر میں ڈیوٹیاں 10 بندوں کی ہیں تو وہاں 20 کی ہوں گی، اگر یہاں 40 ہیں تو وہاں 70 ہوں گے، یعنی سب سے زیادہ اسی کو توجہ دی جاتی ہے۔ تو پھر صفائی والا عملہ تو ادھر چلا گیا، پھر پیچھے شہر بچتا ہے، شہر کو کس نے صاف رکھنا ہے؟ عوام تو ویسے اس کی عادی نہیں ہے، نہ انہیں اس کی کوئی فکر ہے، بلدیہ کے پاس وسائل بھی نہیں ہیں، ول بھی نہیں ہے، کوشش بھی نہیں ہے، تو پھر حالات تو ہمارے سامنے ہیں۔ تو اس سلسلے میں ضرورت اس امر کی ہے کہ اس شہر کو صاف ستھرا رکھنے کے لیے جو سٹیک ہولڈر ہیں وہ مل کر کام کریں، یعنی عوام بھی اپنی ذمہ داریاں سمجھیں۔ آپ نے یہ نہیں کرنا کہ جہاں جو چیز آئی، کوئی ریپر آپ کے ہاتھ میں ہے، کوئی فروٹ کے چھلکے ہیں یا کوئی اور گندگی ہے تو اٹھا کر آپ نے باہر پھینک دینی ہے، ایسا نہیں ہے۔ جو مخصوص مقامات اس کے لیے مختص کیے گئے ہیں وہاں پر جو ڈرم اور کنٹینر رکھے گئے ہیں آپ نے اس کا استعمال کرنا ہے۔ اب بلدیہ کی ذمہ داری یہ ہے کہ ان کنٹینرز کو بر وقت خالی کرنا ہے، اور اتنے دور جا کے خالی کرنا ہے کہ وہ پھر شہر کے کافی باہر ہو، ایسا نہ ہو کہ شہر کے بیچوں بیچ یا کہیں سائڈ پر آپ وہ ڈمپ کرنا شروع کر دیں۔ یہ بھی ایک بڑا مسئلہ ہے کہ ڈمپنگ کے لیے بلدیہ چکوال کے پاس کوئی خاطر خواہ انتظامات نہیں ہیں، کبھی کسی جگہ کبھی کسی جگہ یہ کوڑا کرکٹ پھینکا جاتا ہے، لیکن بہت جلد ہی وہ جگہ بھی فل ہو جاتی ہے اور بدبو سے ویسے ہی برا حال ہوتا ہے، تو پھر کسی نئی جگہ کی تلاش شروع ہوتی ہے۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ ایک پراپر جگہ تلاش کی جائے اور پھر وہاں پر یہ ساری گندگی ڈمپ کی جائے، اور لیکن اس کے لیے فیول چاہیے، اس کے لیے اخراجات بڑھ جاتے ہیں۔ ان اخراجات کو کم کرنے کے لیے عموماً دیکھا گیا ہے کہ جو گندگی بھرنے والی ٹرالیاں ہیں اس کو اتنا زیادہ فل اپ کر دیا جاتا ہے کہ وہ کناروں سے گندگی باہر گر رہی ہوتی ہے، یعنی ایک جگہ سے آپ اٹھاتے ہیں تو پھر وہ پورے شہر میں پھیلتی وہ اس مقام تک پہنچتی ہے کہ جہاں اس کو آپ نے گرانا ہوتا ہے۔ اس سے بہتر ہے کہ جتنی گنجائش ہے، جتنی ٹرالی ہے، اس میں اتنی گندگی آپ لوڈ کریں، ایسا نہ ہو کہ آپ کی وجہ سے یہ گندگی ایک جگہ سے پورے شہر میں آپ پھیلاتے جائیں اور بدبو سے تعفن سے لوگوں کا برا حال ہو جائے۔ تو اس سلسلے میں ضرورت اسی امر کی ہے کہ جس طرح شہر تیزی کے ساتھ پھیلا ہے، آبادی بڑھی ہے، تو بلدیہ کو اس حوالے سے مزید جو عملہ ہے سینیٹری کا وہ بھرتی کرنے کی اجازت بھی دی جائے، اور پھر جس طرح میں گزارش کر رہا ہوں کہ جو ان کو اجازت حاصل ہے یعنی ڈیلی ویجز والے، اس اختیار کو استعمال کرتے ہوئے یہاں پر کچھ عوام کے لیے وہ ضرور ریلیف وہ لائیں، اور خاص طور پر جو دیگر یونین کونسلز ہیں 4 ان پر بھی ذرا توجہ دیں، بے شک باری باندھ لیں لیکن اپنے طور پر ایک شیڈول مقرر کر دیا جائے تاکہ لوگوں کو یہ احساس بھی رہے کہ وہ اگر بلدیہ ان سے ٹیکس وصول کرتی ہے، ہر معاملے میں ان کو یہ احساس دلاتی ہے کہ وہ بلدیہ ہی کے حدود میں ہیں، جب بھی ٹیکس کی باری آتی ہے تو کم سے کم اس حوالے سے بھی بلدیہ کو اپنی ذمہ داری یاد رکھنی چاہیے کہ یہ صفائی ستھرائی بھی انہی کی ذمہ داری ہے۔ بھلے 3 دن 4 دن 5 دن بعد ہی صحیح وہاں عملے کو ضرور بھیجیں، اور اگر صاف ستھرا شہر ہوگا تو پھر آپ سمجھ سکتے ہیں کہ چکوال تو ویسے ہی خوبصورت ہے، تھوڑا سا بس ہم نے محنت کرنی ہے، تھوڑا سا اس عمل کو آگے بڑھانا ہے تو ہماری اس شہر کی خوبصورتی کو 4 چاند لگ سکتے ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔